अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला यस्मऊन इलल मलइल अअला व युक़ज़फ़ून मिन कुल्लि जानिब दहूरन व लहुम अज़ाबुन वासिब इल्ला मन खतिफ़ल खतफ़त फ़अत्बअहु शहाबुन साकिब। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह ताला की ज़ाते वाला सफ़ात के लिए जो सारी दुनिया जहान का मालिक खालिक और मालिक है, और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम प्यारे आका हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। अल्लाह ताला ने आसमानों की ज़ीनत, उसकी हिफाजत के लिए जो अहम और मुतअद्दिद इक़दामात किए हैं, उनसे आगाही के लिए अल्लाह ताला ने फरमाया ला यस्मऊन इलल मलइल आला व युक़ज़फ़ून मिन कुल्लि जानिब। वो ऊपर की मजलिस की तरफ कान नहीं लगा सकते और हर तरफ से इन पर शहाब फेंके जाते हैं। यानी जब आसमानों पर कोई मीटिंग होती है कि दुनिया के या कायनात के जो अमूर है वो किस तरह अंजाम देने हैं, किसकी ड्यूटी लगनी है, क्या क्या काम करने हैं, तो जो शैतान हैं वो कोशिश करते हैं कि ऊपर की तरफ जाकर उनमें से कुछ मालूमात हासिल करें। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो हमारी इन बातों को सुन नहीं सकते, क्योंकि एक तो ऊपर चढ़ना उनके बस में नहीं है, और अगर कोई किसी तरीके से चला भी जाए तो उनको रोकने के लिए अल्लाह ताला ने ख़ुसूसी तौर पर इंतज़ामात किए हैं, और वो ये हैं कि जो शहाब साक़िब है उनके ज़रिए उनको रोका जाता है। यानी जो शैतान ऊपर की तरफ उठने की जाने की कोशिश करता है तो अल्लाह ताला उनको फ़रिश्तों के ज़रिए शहाब साक़िब से मरवा देते हैं, उनको मार पड़ती है और ज़िल्लो ख़ार करके वापस ही भेज दिया जाता है। तो मुराद इससे ये है कि फ़रिश्तों की मजलिस जो अल्लाह के अहकाम की तनफीज़ के लिए आपस में गुफ्तगू करते हैं कि आइंदा काम फ़लाँ कब और कैसे करना है, यानी इन सितारों के लिए सरकश शयातीन से फ़रिश्तों की बातें महफूज रखने का इतना ज़बरदस्त इंतज़ाम है कि वो इनकी मजलिस की तरफ कान भी नहीं लगा सकते, और इन पर हर जानब से शहाब फेंके जाते हैं जो इनको वहाँ जाने से रोकते हैं। दहूरम वलहुम अज़ाबुम वासिब, और उनको सख्त ज़िल्लो ख़्वार करके वापस भेजा जाता है, मारा जाता है, और उनके लिए अल्लाह ताला ने एक मुस्तकिल अज़ाब का सिलसिला जो है वो बना रखा है। यानी इनके लिए दायमी अज़ाब है, क्योंकि दुनिया में भगाने के लिए इन पर शहाब फेंके जाते हैं, और आखिरत में जहन्नम का अज़ाब इसके अलावा है। यानी उनके लिए दुनिया में भी मार है और आखिरत में भी उनके लिए मार ही मार है, उनका अंजाम बहुत बुरा होगा। इल्ला मन खतिफ़ल खतफ़त फ़अत्बअहु शहाबुन साकिब, मगर कोई अचानक उचक कर ले जाए तो चमकता हुआ शोला इसका पीछा करता है। जैसे कि हम पहले भी बयान कर चुके हैं कि अव्वल तो वहाँ कोई जा ही नहीं सकता, और अगर किसी तरीके से कोई शैतान हिम्मत और कोशिश करके ऊपर की तरफ चढ़े तो उसको रोकने के लिए अल्लाह ताला ने ये फ़रिश्तों की ड्यूटी लगा रखी है कि उनको शहाब साक़िब के ज़रिए वापस भेज दिए। यानी कि शहाब साक़िब शहाबिये पत्थर उनको मारे जाते हैं, तो जिनसे वो कुछ मर जाते हैं, कुछ ज़ख्मी हो जाते हैं, कुछ डर कर भाग जाते हैं, पर उनको ऊपर की तरफ जाने नहीं दिया जाता। तो सवाए इस बात के कि जिसे कोई शैतान दफ़ातन उचक कर ले जाए, यानी किसी तरीके से अगर उनके पास कोई खबर पहुंच भी जाए
تو ایسی صورت میں ایک چمکتا ہوا شعلہ اس کا پیچھا کرتا ہے، چنانچہ کبھی تو وہ شعلہ نیچے کے شیطانوں کو وہ بات پہچانے سے پہلے ہی ہلاک کر کے اسے ہلاک کر ڈالتا ہے، اور کبھی پہنچانے کے بعد پھر بات کئی شیاطین سے منتقل ہوتی ہوئی کسی کہن تک پہنچ جاتی ہے جو اس میں 100 جھوٹ ملا کر لوگوں کے درمیان پھیلا دیتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے انتظامات کیے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت اس دور میں عربوں میں کہانت کا بہت زور تھا، یعنی کہنوں کے پاس لوگ آتے جاتے تھے، ان کی باتیں سنتے، ان سے اپنے مسئلے مسائل بیان کرتے، جس طرح آج کل لوگ نجومیوں کے پاس جاتے ہیں، اس طرح اس وقت لوگ ان کہنوں کے پاس جاتے، اور جو شیطان اور جن ہوتے تھے یہ اپنی طرف سے بہت سی ایک خبر کے ساتھ 100 جھوٹ لگا کر ان کو بتاتے، تو وہ آگے لوگوں کو بے وقوف بناتے اور ایک بات کے ساتھ اپنی طرف سے کئی جھوٹ ملا کر اسے بتاتے، تو اس طرح لوگوں کا یقین ان پر پکا ہو جاتا کہ ان کے پاس کافی خبریں ہیں، لہذا وہ اپنی تسلی کے لیے، معلومات لینے کے لیے، اپنے مسائل سے آگاہ ہونے کے لیے، بلکہ بعض لوگ تو اپنے مقدمات لے کر بھی ان کے پاس جاتے تھے۔ تو چونکہ وہ دور کہنوں کا دور تھا، کہانت کا دور تھا، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی نفی کی ہے کہ ان کے پاس پہلی تو بات یہ ہے کہ آسمان کی کوئی خبر، کہنوں کے پاس کوئی خبر نہیں ہوتی، اور اگر کوئی اچھی بات ہوتی بھی ہے تو اس ایک بات کے ساتھ 100 جھوٹ لگا دیا جاتا ہے، تو اس بات کی اہمیت و افادیت ختم ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس لیے ان باتوں کو روکنے کا انتظام یہ کیا تھا کہ ان تک کوئی بات پہنچے ہی نہ، اور وہ روکنے کا انتظام یہی تھا کہ جو جن یا شیطان آسمان کی طرف ان خبروں کو لینے کے لیے جاتے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے ان کو شہاب ثاقب سے مار کر ان کو وہیں پر فنا کر دیتے۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نظام کی حفاظت کے لیے، اپنے پیغام کی حفاظت کے لیے، اپنی شریعت کی حفاظت کے لیے خصوصی طور پر انتظامات کیے ہوتے، اور حقیقت وہی ہے جو آقا علیہ السلام بتا دیتے، حق وہی ہے جو نبی کی زبان سے ہوتا ہے، اور شریعت اور دین وہی ہے جو اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے اپنے نبی پر بھیجتا ہے۔ باقی باتیں جتنی بھی کوئی کر لے، سچی ہو، جھوٹی ہو، جیسی بھی ہو، وہ شریعت اور حق نہیں ہو سکتا۔ تو ہمیں ان کہانتوں میں پڑھنے کی بجائے قرآن و سنت پر ہی غور و فکر کرنا چاہیے، انہی سے رہنمائی حاصل کرنی چاہیے، اسی میں انسان کا بھلا اور فائدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سوچ سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔